को मीठा रखें। दूसरा, अपने नफ्स पर कंट्रोल करें। यकीनन आप हमारे साथ जन्नत में बराबर खड़े होंगे। तो अल्लाह ताला का वली नफ्स के बारे में फरमाते, बंदा चल कर आ जाता है ना। एक दफ़ा हज़रत अली पाक रो रहे थे। हज़रत अली पाक रो रहे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ लाते हैं। हज़रत अली पाक से गुफ्तगू करते हैं, अली पाक आप रो क्यों रहे, क्या मसला है, कोई तकलीफ हुआ क्या, क्यों आप रो रहे। हज़रत अली पाक ने अर्ज़ किया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जेडे दोस्त आप मेरी आवाज़ समात फरमा रहे ने, जेडे खसूसन हजूर का जिक्र सुनने वास्ते आए ने, हुण जेड़ा पिछे दूर बैठे ने, अगर 5 तन पाक दे मनन वाले ते थोड़ा थोड़ा करीब हो के बैठोगे, इंशाअल्लाह आपां महफिल दा ज़ौक बनाना है। और यकीनन जेडे दोस्त हजूर दी बज़म दे अंदर आ जांदे ने, वो यकीनन कारी साहब ईमान वाले होंदे ने। ये ईमान वाले दी निशानी है कि जेड़ा आका दी बज़म दे अंदर, हजूर दे जिक्र दे अंदर जेड़ा बंदा आके बह जावे, ओदे ते हजूर दा करम हो जांदा। कि माशाअल्लाह बड़े बाशऊर मेरे मोहतरम माशाअल्लाह काफ़ी दोस्त अहबाब बैठे ने अपनी गल्लां छड़ के, क्योंकि अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों का। अदब नहीं तो कुछ भी नहीं। पुनू खान साहब, अदब नहीं तो कुछ भी नहीं, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों का। और इंतहाई मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ तमामी अहबाब को जो हुजूर के बज़म में आए। सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। इस आयत करीमा का तर्जमा कुछ इस अंदाज में बनता है। अल्लाह ताला खुद फरमाते ने कि मैं और मेरे फरिश्ते हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। तो ए ईमान वालो, तुम भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खूब दुरूद और सलाम भेजा करो। हुण जेडे ईमान वाले ने, ईमान वालियां नूं दावत है, कुरान दे विच ये दावत है। ते जेड़ा ईमान वाला है जरा मुहब्बत नाल पढ़ लवे, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह जिन्हां नूं दुरूद हुंदा है जरा ऊंची आवाज़ नाल पढ़ लवे, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या करीम अल्लाह। क्योंकि महबूब के महफिल को महबूब सजाते हैं। आप ना तो किसी और के बुलाए हुए हैं, आपको सरकार मदीना ने बुलाया है, तभी आप हुजूर के बज़म में आए हैं। और यकीनन बहुत खुश नसीब वो होते हैं वो लोग जो हुजूर के जिक्र में आते हैं, और बहुत ही खुश नसीब होते हैं वो लोग जिनके घरों में हुजूर का जिक्र होता है। और यूं ही कहना चाहिए कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। अरे आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। और वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं। वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मिलाद मनाते हैं। और तुसी माशाअल्लाह आज दा मिलाद सजाया, आज दी बड़ी सोहनी बज़म सजाई। और इंज ही कहना चाहिए कि सुन्नी बाग दे फुल ने सारे, ये सुन्नी बाग दे फुल ने सारे, कौन आखदा है ये रद्दे होए ने, नासिर शाह ये खुद नहीं आए, ये सब सरकार दे सदे हुए ने। नासिर शाह ये खुद नहीं आए, ये सब सरकार दे सदे हुए ने। हुण जेड़ा बंदा सरकार दा सदे होया है, एक बारी हुजूर दी सोहनी आल दे उत्ते मुहब्बत नाल दुरूद और सलाम दा नजराना पेश कर लवे, मुहब्बत नाल कह लवे, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह जिन्हों तो दुरूद होंदा है वो तो गज के पढ़े, जिन्हों नहीं होंदा नाल दे कोल सुन के भी पढ़ सकता है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या करीम अल्लाह। हजरत मोहतरम, हम जो काम भी करते हैं और जिस काम का भी आगाज करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नाम और पाक कलाम से करते हैं। तो मैं भी अपनी गुफ्तगू का आगाज चंद ही अशार के साथ और किबला कारी साहब के हवाले में करूंगा। और बस यूं ही कहूंगा, एक कारी कुरान को दावत सुगंध दे रहा हूं। एक कारी कुरान का इस्तकबाल करना है तो किस अंदाज में करना है कि कुरान क्या है। कुरान मोहम्मद अरबी की अदाओं का नाम है। कारी साहब, कुरान क्या है? कुरान नूरानियत की सदाओं का नाम है। अरे कुरान क्या है? कुरान क्या है? जे गल च मुहब्बत दी चोली ना हुंदी, जे गल च मुहब्बत दी चोली ना हुंदी, किसे दी भी पुरबाश झोली ना हुंदी,
دی بولنی نہ ہوندی کہ بھلا کون قرآن نو پڑھدا ناصر بھلا کون قرآن نو پڑھدا ناصر ماشاءاللہ بھائی ناصر صاحب بڑے خوبصورت آپریٹر نے اللہ پاک انہاں دی کام میں مزید برکت عطا فرمائے ماشاءاللہ بڑے پیار والے نے اللہ پاک انہاں نو سلامت رکھے محبت نہ کہہ دینا سبحان اللہ ماشاءاللہ تسی سبحان اللہ ماشاءاللہ کہندے رہنا ہے کیونکہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کہن نال ایک تا نیکیاں ملدیاں نے قبلہ پہلے فرما رہے سی کہ جڑا بندہ ایک باری سبحان اللہ بولدا ہے او دے نامہ اعمال دے وچ 10 نیکیاں لکھیاں جاندیاں نے میں کہنا جڑا ایک باری بندہ سبحان اللہ کہہ چھوڑے او دے نامہ اعمال دے اندر 90 نیکیاں لکھیاں جاندیاں نے اور 90 نیکیاں کس طرح لکھیاں جاندیاں نے اور لین دا طریقہ اج میں تانوں دس دینا اگر 90 نیکیاں لینیاں ہون تے کس طرح لینیاں چاہیدیاں نے کہ سبحان اللہ دے حروف نے 9 اس قرآن کریم آقا کریم دی حدیث کے مطابق جیڑا بندہ قرآن کریم دا ایک حرف پڑھ دے او دے بدلے نو 10 نیکیاں ملدیاں نے اور سبحان اللہ دے حروف نے 9 تے 9 نو 10 نال ضرب دے دے تے 90 بن دیا نے لے جیڑا بندہ 90 نیکیاں لینا چاہتا ہے ذرا سجاد چاہ کے بالکل جندہ سجاد سلامت سجاد چاہ کے اونچی آواز نہ بولے سبحان اللہ میں ہن پتہ لگ جانے کہ حضور دے عاشق کنے ایک عاشق نے جڑا سجدہ تے کھبا دوویں چاہ کے سینے دا زور لا کے اونچی آواز نال سبحان اللہ بولے اج دی بزم دا صدقہ او دے ماں باپ دی بخشش ہو جائے ذرا ہن میری ایک باری پھر دعا دیواں گا اللہ کرے جڑا یا رسول اللہ دی صدا دو ہاتھ میں فضا چ لہرا کے بولے نبی دے جھنڈے بنا کے بولے اج دی بزم دے صدقہ کدی اونوں فالج دا اٹیک نہ ہوے اللہ پاک تیرے ذوق سلامت رکھے ماشاءاللہ جڑے بیمار نے آج دی بزم دے صدقہ اے دعا کراں گا جڑا آج دی بزم دے صدقہ بیمار ہے آپ دے بیمار دے صدقہ او دی ساریاں بیماریاں دور ہو جان مل کے کہہ دے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق حضرت علامہ محترم مقام قاری القرآ جنت القرآ نجم القرآ محترم قاری محمد افتخار احمد تونسوی صاحب آپ سے ملتمس ہوں کہ آج کی نورانی وجدانی بزم کا آغاز تلاوت کلام مجید فرقان حمید سے فرمائیں اے جڑے بچے بولتے پہنے بالکل چپ کر کے بہنا جدو قرآن پڑھیا جاوے بڑے ادب نال بیٹھی دا ہوندا ہے تے جڑا بچہ شور کرے انہوں تسی بالکل ہے گیٹو باہر چھاڑنا ہونا ہے محبت نال ایک باری بولو نا سبحان اللہ محترم افتخار احمد تونسوی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب
أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم नारे रिसालत मोहब्बत ना नारा रिसालत माशाअल्लाह जिन्नी देर तुसा नहीं बोलना मैं भी इत्थे रुक जाना नारा रिसालत माशाअल्लाह ये दोवें हथ ताड़ी दोवें हथ नाल वजदी मोहब्बत ना नारा रिसालत नारा रिसालत नारा रिसालत या रसूल अल्लाह दे एडे ढिले नहीं होना चाहिए नारा रिसालत नारा रिसालत नारा रिसालत नारा हैदरी मतलब इफ्तिखार हम तनशी साहब इंतहाई खूबसूरत अंदाज में आज